बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में आज पूरा दिन क्या कुछ होता रहा और मुमकिन तौर पर कल क्या हो सकता है, इस हवाले से डिस्कस करेंगे। कल जुमा है और सुहेल अफरीदी लाहौर का दौरा करेंगे। पिछले एक हफ्ते बल्कि एक हफ्ते से भी ज़्यादा का वक्त हो चुका है, लाहौर के दौरे के हवाले से जो एक लह अमल है वो तरतीब दिया जा रहा है कि सुहेल अफरीदी लाहौर में आकर क्या क्या करेंगे, यानी किन लोगों से मुलाकात करेंगे और उसके बाद फिर खिताबात क्या करेंगे, किस जगह के ऊपर करेंगे और उन खिताबात के अंदर क्या कुछ होगा। जो इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट का एक मुहिम शुरू की है, जो एक ऑर्डर दिया है, हिदायत दी है, क्या उसके ऊपर भी अमल दरामद होगा एक साइड के ऊपर। जबकि दूसरी जानब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की जानब से, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब ने जो एक ऑफ़र दी थी, उस ऑफ़र के ऊपर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान ने आमादगी का इजहार किया है। जबकि जो सोर्स हैं वो ये भी बता रहे हैं कि जो सरबराह हैं महमूद खान अचकज़ई, उन्होंने अलीमा खान साहिबा को भी अपनी इस हवाले से जो कुछ भी हो रहा है उनको भी एतमाद में लिया है। क्योंकि रात जिस तरह शाहज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में अता तारड़ साहब मौजूद थे, उन्होंने रात यही कहा कि देखिए यार, इनका कोई पता नहीं चलता, कल को खान साहब की बहनें आएंगी, वो कुछ और कहेंगी। क्योंकि कारकुन जो हैं वो बेसिकली खान साहब के साथ ही खड़े हैं। अगर खान साहब कोई और बात कर देते हैं या उनकी फैमिली कोई और बात कर देती है तो फिर मामला सारा बिगड़ जाता है। इवन के कुछ दिन पहले आपको याद होगा, अलीमा खान साहबा ने यही कहा था कि मुज़ाकरात जो करने वाले हैं वो हमारे नहीं हैं। इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट का कहा है तो अब स्ट्रीट मूवमेंट होगी। लेकिन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की जानिब से आमादगी का इजहार किया है और इमरान खान के दस्तखत की जिम्मेदारी भी महमूद खान अचकज़ई साहब ने ली है एक साइड के ऊपर। जबकि इसी वजह से इसी फोरम के अंदर असद कैसर भी मौजूद हैं, मुस्तफ़ा नवाज खोखर भी मौजूद हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब भी वहाँ पे मौजूद हैं। जबकि असद कैसर ने यही कहा है कि 8 फरवरी को जो पहिया जाम हड़ताल है, शटर डाउन हड़ताल है, उस हवाले से तैयारियां भरपूर की जा रही हैं। यानी अब हमें ये लग रहा है कि दोनों साइड के ऊपर दोनों चीज़ें चल रही हैं। यानी स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से जो एक तैयारी है वो भी ज़ोर शोर से जारी है। जबकि दूसरी जानब जो एक मुज़ाकरात के हवाले से जो पेशकश की गई थी, पेशकश तो पहले भी बेशुमार होती रही हैं, अब जो की गई है उस हवाले से भी कुछ सोचा जा रहा है कुछ लोगों की जानिब से। जबकि अगर सुहेल अफरीदी की बात की जाए तो आज भी सुहेल अफरीदी साहब ने ज़िला खैबर में और इसके अलावा मुख्तलिफ और अजला में दौरा किया और न सिर्फ दौरे किए बल्कि स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से जो तैयारी के हवाले से वो सारी चीज़ें वो कर रहे हैं। इवन के जो कल एक बाकायदा इनकी एक मीटिंग हुई, जिस मीटिंग को सुहेल अफरीदी साहब ने चेयर किया और उस मीटिंग के बाद एक यानी पार्लिमानी कमेटी की जो मीटिंग हुई, उस मीटिंग के बाद फिर एक एलामिया जारी किया गया, ये कल की बात है। और उस एलामिया के ऊपर वाज़े तौर पर ये कहा गया कि स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से हिदायत दी जाती हैं तमाम जो लीडरान हैं उनको कि वो खुद भी तैयारी करें और अपने कारकुनों को भी तैयार रखें। जब भी इमरान खान यानी कॉल देंगे एहतजाज की या जिस भी किसी चीज़ की, तो उस हवाले से हम सबको तैयार होना चाहिए। ये उसका बाकायदा एक एलामिया था जिसका लुब-ए-लुबाब मैंने रखा है। ये कहा गया और उसके बाद फिर यानी शफी जान की जानब से कल ये भी कहा गया कि हम लाहौर का दौरा कर रहे हैं और उसमें स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से जो बाकी चीज़ें हैं वो तय पाएंगी। पंजाब असम्बली के अंदर वो ठहरेंगे 4 से शाम 8 बजे तक जो टाइम है वो अब तक जो हमें बताया गया है वही है। और अपोजिशन लीडर ने स्पीकर पंजाब असम्बली को इस हवाले से आगाह भी कर रखा है। इसके अलावा एक मेन चीज़ ये होगी, जब पिछली बार अली अमीन गंडापुर आए थे पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर, तो उस हवाले से एक चीज़ ये की जा रही थी कि जो पंजाब की इंतज़ामिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिसमें आलिया हमजा साहिबा और बाकी लोग जो हैं उनको शामिल नहीं किया गया था, ना उनको फैसलों के अंदर शामिल किया गया और ना ही उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ना फिर बाकी जो मीटिंग्स वगैरह है उनके अंदर उनको शामिल नहीं किया गया था। क्या अब की बार भी इवन के जो यानी कह लीजिए कि जो ऊपर बैठे लोग हैं उनका मानना ये था कि आप बिल्कुल स्ट्रीट मूवमेंट करें, आप एहतजाज करें, आप जलसे जुलूस करें, लेकिन पंजाब के अंदर आपने करना है तो फिर पंजाब की जो इंतज़ामिया है उसको आपने अपने अंदर जम नहीं करना, उसको शामिल नहीं करना। ये एक मुतालबा था। अब अगर सुहेल अफरीदी साहब आते हैं तो क्या वो आलिया हमजा साहिबा से मुलाकात करते हैं,
ان کو اپنے فیصلوں کے اندر لے کر آتے ہیں یا پھر الیامین گنڈاپور والا حساب کتاب ہوتا ہے؟ یہ تو کل ان کے آنے کا جو ہے انتظار کیا جا رہا ہے۔ ایون کہ گو کہ انہوں نے آج اڈیالہ کی بار جانا تھا لیکن وہ وہاں پہ نہیں گئے، اور شفیع جان نے پچھلی بار بھی اور اب کی بار بھی یہی کہا ہے کہ ہماری لاہور کی تیاریوں میں ہم مصروف ہیں، ہم لاہور جا رہے ہیں، تو اسی وجہ سے وزیر اعلیٰ نہیں آ رہے۔ اب لاہور کی تیاریوں سے کیا مراد؟ کیا کپڑے باندھ رہے ہیں؟ نہیں، انڈرسٹوڈ ہے نا، وہ تیاریاں یعنی اس لائحہ عمل کے اوپر اور اس روڈ میپ ایک طے کر رہے ہیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے، خطاب کہاں پہ کرنا ہے اور کس حوالے سے کرنا ہے، کیسے آنا کیسے جانا، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈیسائیڈ کی جا رہی ہیں۔ تو بہرحال یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے، لیکن اس کے ساتھ اگلی ایک اہم ترین چیز میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ رات جو ایک ڈیولپمنٹ سامنے آئی وہ یہ تھی کہ شہزاد اکبر صاحب جو ہیں، جو پاکستان کے اندر مطلوب ہیں، لندن میں اس وقت وہ مقیم ہیں، ان کے اوپر ایک قاتلانہ حملہ ہوا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حملہ کس نے کیا یا پھر حملہ کیوں کیا؟ ظاہر سی بات ہے، جب انہوں نے پہلا ٹویٹ کیا اس کے اندر ان کا ایک بیان تھا، اس سے وضاحت دی گئی جس سے ہمیں کچھ چیزیں ملی ہیں، جبکہ اب مزید جب ٹائم گزر رہا ہے ان کے ٹویٹ سے ہمیں کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں، جبکہ پولیس کی سی سی ٹی وی فوٹیج اور باقی ساری چیزیں جو ہیں، کیونکہ وہ پاکستان والا ماحول نہیں ہے، وہاں پروسیس تھوڑا سا سلو چلتا ہے لیکن وہ حقائق تک پہنچ جاتے ہیں۔ ہمیشہ پاکستان کے اندر اگر معاملہ ہو تو فوراً ہی پولیس کی جانب سے کوئی بیان بھی آ جاتا ہے اور باقی جو اتھارٹیز آتی ہیں ان کی جانب سے بھی بیانات آ جاتے ہیں، لیکن لنڈن ہے، اب وہاں پہ ابھی تک کوئی پولیس کی جانب سے یا باقی جو اتھارٹیز ہیں ان کی جانب سے کوئی بیان نہیں آیا، ابھی تحقیقات جو ہیں وہ جاری ہیں۔ لیکن شہزاد اکبر نے ابتدائی طور پر جو اپنا بیان دیا اس حوالے سے میں کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جس سے ہمیں اشارہ ملتا ہے کہ یہ جو حملہ ہے وہ کیوں کیا گیا ہے اور کس کی جانب سے کیا گیا ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ ایک سفید فارم میں ایک بندہ میرے گھر کے اوپر آیا اور انہوں نے حملہ کیا، صرف ایک بار حملہ کرنے کے بعد جب واپس چلا گیا اور اس کے بعد پھر دوبارہ واپس آیا، واپس آنے کے بعد بے شمار مکے انہوں نے شہزاد اکبر کے منہ کے اوپر برسائے، اور ایون کہ جب تک وہ کہتے ہیں کہ شہزاد اکبر کہتے ہیں کہ جب تک میں بے ہوش نہیں ہو گیا تب تک وہ بندہ نہیں گیا، اور اس کے بعد ایک اہم چیز یہ تھی کہ وہ بندہ ویڈیو بھی بناتا رہا۔ اب اس سے ایک چیز ہمیں یہ ملتی ہے کہ جو بندہ جو یعنی بتایا یہ جا رہا ہے جس سے حلیہ طور پر اور باقی ساری چیزوں سے جو لگ رہا ہے کہ وہ وہاں کا رہائشی تھا، لیکن سوال یہ ہے کہ وہ ویڈیو کیوں بنا رہا تھا؟ ویڈیو اس نے انڈرسٹوڈ ہے، جب وہ بنا رہا تھا اس کا مطلب یہی ہوگا کہ انہوں نے اپنے پیچھے جو بندہ جو ہیئر کیا ہوگا جس بندے نے، اس کو انہوں نے وہ ویڈیو بھیجنی ہوگی، تو وہ ویڈیو بناتا رہا اور اب شہزاد اکبر کے بے ہوش ہونے کے بعد پھر وہ وہاں سے گیا، اور اس کے بعد پھر پولیس آئی، پولیس نے ان کو وہاں سے لے کر ہسپتال منتقل کیا، اور سی سی ٹی وی فوٹیج اور باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ پولیس اس کے اوپر تحقیقات کر رہی ہے، جو کہ انتہائی قابل افسوس ہے، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہو یا پھر پاکستان سے باہر ہو، چاہے وہ ممبر کہہ لیجیے کہ پارلیمنٹ ہو یا کہہ لیجیے کہ ممبر کابینہ کا ہو یا پھر کوئی عام شہری ہو، کسی کے اوپر بھی یعنی اس طرح کا تشدد جس کا کوئی عطا پتہ نہ ہو، یہ مناسب نہیں ہے، یہ قابل افسوس ہے۔ اور پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی چیزیں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔